मुंह और खुर की बीमारी जानवरों नहीं इंसानों को भी होती है। इनका मुंह जब खुलता है गालियां निकलती हैं, कदम उठता है तो मुल्क के खिलाफ उठता है। जानवरों के साथ ऐसी सियासी जमातों का भी इलाज करेंगे। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का लाइव स्टॉक कार्ड के इजरा की तकरीब से खिताब। कोई कहता था सड़कें बनाने से कौम तरक्की नहीं करती, किसी की अकल पर मातम करूं या क्या करूं। पिछली हुकूमत ने 4 साल आपके लिए कुछ नहीं किया। कौन सा अस्पताल, कॉलेज या स्कूल बनाया? नौजवानों के लिए बिलासूद 3 करोड़ तक का कर्ज प्रोग्राम शुरू कर रहे हैं। आज अवाम का पैसा अवाम पर खर्च हो रहा है। मरियम नवाज सियासी वर्कर्स को धमकियां दे रही हैं। पहले जो किया वो कम था। पीटीआई के सेक्रेटरी इत्तलात शेख वकास अकरम का रद्द अमल। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, लोगों को घरों से उठाना, कारोबार बंद करना, यही इलाज वजीर आला करना चाहती हैं। बोले, हुकूमत एक मुलाकात नहीं करा सकती तो मुतालिबात कैसे मानेगी। मुल्क की बड़ी पार्टी के कायद को दहशतगर्दों के डेथ सेल में रखा हुआ है। संगजानी जलसा मुअख्खर कराने के लिए जेल खुल सकती है तो अब क्यों नहीं। मुलाकात की इजाज़त नहीं मिली, फिर भी बानी ने तहरीरी मुतालिबात की हिदायत की है। मेरे साहब ने 50 करोड़ रुपए देना मेरा काम है, अगर मैं ना दूं तो हु करके या कुछ भी करके फिर मेरे खिलाफ एहतजाज कर लेगा। लेकिन अगर तो काम नहीं होता तो फिर कहीं मुझे आप पे हु ना करना पड़े। पेशावर यूनिवर्सिटी को 50 करोड़ ना दूं तो आप मेरे खिलाफ ऊ करके एहतजाज करना। ठीक काम ना हुआ तो फिर मैं भी ऐसे ही एहतजाज करूंगा। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का तकरीब से खिताब। नए सूबे बनाने का मुतालबा भी कर दिया। कहा, आबादी कहां से कहां पहुंच गई, लेकिन हम नए सूबे नहीं बना रहे क्योंकि हमने डिलीवर नहीं करना, बादशाहत करनी है। वजीर आला ने खैबर पख्तूनख्वा में पहले ऑनलाइन मेडिसिन ऑर्डरिंग पोर्टल का इफ्तिताह कर दिया। वफाकी वजीर इत्तलात अता तारड़ ने कहा, अली अमीन गंडापुर ने दुरुस्त एहतजाज का तरीका अपना ही लिया। काश वो 26 नवंबर और 9 मई को भी जलाओ घेराव के बजाय ऊ करके एहतजाज कर लेते। बैरिस्टर गौहर की कल मुलाकात हुई थी, उनसे जो बात हुई है खान साहब की, तीसरी नशस्त कर लें, उस नशस्त में तहरीरी मुतालबात भी दे दें, लेकिन साथ ही ये कहें कि उस नशस्त में माना जाए कि जुडिशल कमीशन जो हम मांग रहे हैं 9 मई के हवाले से, 26 नवंबर के हवाले से, वो बनेंगे। अगर ऐसा नहीं होता तो फिर हम चौथी नशस्त नहीं करेंगे। तीसरी नशस्त के लिए तैयार हैं, पैगाम भेज दिया, लेकिन हुकूमत की तरफ से कोई जवाब नहीं आया। कमेटी रुकन सलमान अकरम राजा का कहना है, बानी से खुले माहौल में मुलाकात के बजाय उसी कमरे में मुलाकात कराने की दरख्वास्त की, उसका भी कोई जवाब नहीं आया। सलमान अकरम राजा ने बताया, बैरिस्टर गौहर को कल बानी पीटीआई ने तीसरी नशस्त करने की इजाज़त दी थी, तहरीरी मुतालिबात देने का भी कह दिया था। बानी ने कहा है तीसरी नशस्त में जुडिशल कमीशन की बात करें, तीसरी नशस्त पर जुडिशल कमीशन पर ना माना गया तो चौथी नशस्त ना करें। मुज़ाकरात का अमल बानी पीटीआई के ट्वीट से पहले ही रुका हुआ है। एक तबका चाहता है मुज़ाकरात आगे बढ़ें, ख्वाजा आसिफ उस तबके में शामिल नहीं। एक सवाल पर सलमान अकरम राजा बोले, शेर अफजल मरवत की बात को पार्टी की बात नहीं समझता, हम 4-5 लोग ही बानी और पार्टी की बात का इस्तेहकाक रखते हैं। सलमान अकरम राजा साहब का पीटीआई से क्या ताल्लुक है? सेक्रेटरी जनरल है आपकी पार्टी। कौन कहते हैं? सलमान अकरम राजा का कोई नोटिफिकेशन आपने देखा है? सलमान अकरम राजा के दस्तखतों से कोई आपने कुछ देखा है? ये हजरत सेक्रेटरी जनरल बन ही नहीं सकता है पीटीआई का। पूछ लें बैरिस्टर गौहर साहब से, आप पूछ लें पार्टी के किसी लीडर से कि ये हजरत किस खाते में सेक्रेटरी जनरल हो गया। सलमान अकरम राजा अजनबी हैं, उनका पीटीआई से क्या ताल्लुक? शेर अफजल मरवत ने सवाल उठा दिया। बोले, बैरिस्टर गौहर से पूछें, सलमान अकरम राजा ऐसे सेक्रेटरी जनरल हो गए। पार्टी आइन के मुताबिक इलेक्शन में मुंतखब ही जनरल सेक्रेटरी हो सकता है। बानी पीटीआई से आज बात करूंगा और सलमान अकरम की सारी बात बताऊंगा। सलमान अकरम ने लाइन क्रॉस की, वो ज़ातियात पर चले गए। वो नवाज शरीफ पर तनकीद के बजाय मुझ पर तनकीद करते हैं। पीटीआई, नून लीग और पीपी का एक टेबल पर बैठना बड़ी बात है। यकीन है मुज़ाकरात का तीसरा दौर खुशगवार माहौल में होगा। हमने कहा पहले हमारी रसाई होनी चाहिए वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब से। हुकूमत के जो लोग हैं उन्होंने कहा जी आपकी बात दुरुस्त है और हम लोग कराएंगे। अभी वो कह रहे हैं कि जी नहीं, ये तो जेल रूल्स में है ही नहीं, मतलब अभी खुद ही उस चीज़ पे मुकर रहे हैं। क्या ये लोग एम्पावर्ड हैं
کہ نہیں ہے تو ہمیں پھر عملاً ہماری میٹنگ کرائیں وزیر اعظم عمران خان صاحب سے. اختیارات رکھتے ہیں تو ملاقات کرا دیں. اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کی حکومت پر تنقید. کہا بانی پی ٹی آئی سے ہماری ملاقات نہیں کرائی جا رہی. کہا گیا ملاقات کرانا جیل مینول کا حصہ ہی نہیں. حکومت اب اپنی ہی بات سے مکر رہی ہے. عرفان صدیقی نے کہا یقین دہانی کرائی تو مذاکراتی کمیٹی کی ملاقات کرانی چاہیے تھی. کمیٹی کا کوئی رکن ملاقات کرانے کے لیے ذمہ دار نہیں. جو وعدہ کرتے ہیں اسے عملی جامہ پہنانا چاہیے. علی امین گنڈا پور نے کہا بانی سے انفرادی ملاقاتیں کرائی جا رہی ہیں. اسپیکر ایاز صادق کی عدم موجودگی کے باعث مذاکراتی کمیٹی کی ملاقات میں تاخیر ہوئی. کمیٹی رکن اعجاز الحق بولے پی ٹی آئی رہنماؤں نے پریس کانفرنس میں جلدی کی نرم رویہ رکھا جائے تو بات چیت آگے بڑھے گی. حکومتی کمیٹی با اختیار نہیں تو پی ٹی آئی کمیٹی کے پاس بھی تو اختیار نہیں ہے. میں اتنا بتا سکتا ہوں کہ کون سے 3 لوگ ہیں جو اس کے ساتھ ڈیل کر رہے ہیں. ابھی نام چھوڑ دیں آپ ان کے. 3 لوگ ہیں جس کو ہینڈل کر رہے ہیں. دسمبر 26 کو میٹنگ ایک ہوتی ہے, ایک دسمبر 30 کو ہوتی ہے, ایک جنوری 1 کو ہوتی ہے اور ایک جنوری 5 کو ہوتی ہے. یہ 4 میٹنگز ہو چکی ہیں. بشرا بی بی کی بیک ڈور میٹنگز ہوئی ہیں. 3 لوگ ہیں جو ڈیل کر رہے ہیں. پروگرام خبر میں محمد مالک کا انکشاف. میزبان محمد مالک نے بتایا بشرا بی بی کی اب تک 4 ملاقاتیں ہو چکی ہیں. ایک میٹنگ 26, دوسری 30 دسمبر, تیسری 1 اور چوتھی 5 جنوری کو ہوئی. بانی پی ٹی آئی نے بھی کنفرم کر دیا کہ بشرا بی بی جو کر رہی ہیں درست ہے. ترجمان پی ٹی آئی شیخ وقاص اکرم نے تردید کر دی. کہا محمد مالک سے درخواست 3 نام سامنے لائیں. لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت نے شادمان جلانے کے کیس میں شاہ محمود قریشی, یاسمین راشد اور دیگر پر فرد جرم عائد کر دی. ملزمان کا صحت جرم سے انکار. عدالت نے آئندہ سماعت پر پروسیکیوشن کے گواہان کو شہادت کے لیے طلب کر لیا. مزید سماعت 16 جنوری تک ملتوی کر دی. سپریم کورٹ کے آئینی بینچ نے 9 مئی کے مخصوص ملزمان کے ملٹری ٹرائل پر سوالات اٹھا دیے. جسٹس محمد علی مظہر نے استفسار کیا. تمام ملزمان پر مقدمہ ایک جیسا تھا, پر یہ تفریق کیسے ہوئی کہ کچھ کا ٹرائل ملٹری کورٹ اور کچھ کا ATC میں ہوگا؟ کیا اب کلبھوشن جیسے ملک دشمن کا کیس ملٹری کورٹ میں چل سکتا ہے؟ جسٹس مسرت ہلالی نے کہا کوئی مثال تو دیں جہاں آئین معطل کیے بغیر سویلین کا ملٹری ٹرائل ہوا ہو. جسٹس حسن اظہر بولے کیا 9 مئی دہشت گردی سے زیادہ سنگین جرم ہے جو ملٹری ٹرائل ہو رہا ہے؟ جسٹس جمال مندخیل نے کہا ATC سے ملزم بری, فوجی عدالت سے سزا ہو رہی ہے. کیا فوجی عدالتوں میں کوئی خاص ثبوت فراہم کیا جاتا ہے؟ انسداد دہشت گردی عدالتوں کو مضبوط کیوں نہیں بنایا جاتا؟ عدالتوں نے فیصلہ تو شواہد دیکھ کر ہی کرنا ہوتا ہے. سماعت کل تک ملتوی. مجرموں کو صبح لان میں چھوڑا جاتا ہے جہاں وہ شام 5 بجے تک رہتے ہیں. ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل پنجاب نے قید تنہائی سے متعلق رپورٹ سپریم کورٹ میں پیش کر دی. جسٹس جمال نے پوچھا لان کون سا, ڈیتھ سیل والا تو نہیں؟ ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل پنجاب نے کہا سر یہ وہ والا لان نہیں جو آپ نے دیکھا ہوا ہے. مجرموں کو میٹرس دیے گئے ہیں, جیل میں ٹک شاپ ہے, کافی بھی پی سکتے ہیں. وکیل فیصل صدیقی نے کہا آپ کا مطلب گھر والا ماحول ہے. جسٹس مسرت ہلالی نے تنبیہ کی کہ اگر آپ نے غلط بیانی کی تو ہم جیل اصلاحات کمیٹی سے رپورٹ منگوا لیں گے. انٹرنیٹ کی سست روی عالمی کمپنیوں نے پاکستان سے اپنے آپریشنز منتقل کرنا شروع کر دیے. واٹس ایپ نے اپنا سیشن سرور راؤٹنگ باہر منتقل کر دیا. پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن کا کہنا ہے بیرون ملک منتقلی سے سروس متاثر ہوئی. واٹس ایپ صارفین کو رابطے میں دشواریوں کا سامنا کرنا پڑا. پی ٹی اے نے دعویٰ کیا کہ فکس لائن اور موبائل نیٹ ورکس پر انٹرنیٹ بہتر ہوا ہے. فکس لائن انٹرنیٹ سپیڈ میں پاکستان 139ویں نمبر, موبائل نیٹ ورک میں پاکستان کی رینکنگ 97 ہے. بہت سارے بچے فیل ہو گئے, 2 بچوں پر کیس نہیں, کافی سارے کچھ کو ایڈمیشن بھی نہیں مل رہے. اس حوالے سے آپ کیا کریں؟ دعا کر رہے ہیں. 18ویں ترمیم کی ڈیولیوشن آف پاور کے وہ کر دیا اس نے ایکومولیشن آف پاور, اور تعلیم کی اعداد و شمار اور خراب.
कराची में इंटर के बच्चों के लिए दुआ ही कर सकते हैं। वफाकी वज़ीर तालीम खालिद मकबूल सिद्दीकी ने बच्चों की दादरसी के सवाल पर कहा, 18वीं तरमीम के बाद इख्तियारात सूबों को मुंतकिल हो गए, हम दुआ ही कर सकते हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया, ख़वातीन की तालीम से मुताल्लिक पाकिस्तान में पहली बार बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस मुनाकिद की जा रही है। बड़े मुल्कों के लोग इस्लामाबाद तशरीफ ला रहे हैं, अफगानिस्तान को भी दावत दी है। कराची शहर के लिए इसी साल हम डबल डेकर बसेस भी लेके आए। इंशाल्लाह ताला लंदन की तरह जो भी सूबाई सड़कें होंगी वो बनेगी। हुकूमत सिंध का भी फोकस यही है, हम ज़्यादा से ज़्यादा सनतें लगाएं। यहाँ IMF के बाद हम मजीद स्पेशल इकोनॉमिक जोन नहीं बना सकते। कराची में लंदन की तरह सड़कें बनाएंगे, इसी साल डबल डेकर बसें लेकर आएंगे। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील मेमन कहते हैं, मानता हूँ कराची में मसाइल हैं, लेकिन हम इनके हल के लिए संजीदा हैं। शहर में सेहत की स्टेट ऑफ द आर्ट सहूलतें मौजूद हैं। पड़ोसी मुल्कों से भी लोग इलाज के लिए सिंध आ रहे हैं। सिंध हुकूमत का फोकस ज़्यादा से ज़्यादा सनतें लगाने पर है। ताजिर खुशहाल होंगे तो मुल्क खुशहाल होगा। IMF प्रोग्राम की वजह से हम मजीद स्पेशल इकोनॉमिक जोन नहीं बना सकते। कराची में कहीं सड़कें टूट फूट का शिकार, कहीं सीवरेज के मसाइल। यूनिवर्सिटी रोड पर सफर करने वाले रुल गए। पुरानी सब्जी मंडी के करीब सड़क तालाब बन गई। सिविक सेंटर से कश्मीर पार्क तक ट्रैफिक की रवानी शदीद मुतासिर। दाऊद यूनिवर्सिटी से पीपल्स सेक्रेटेरिएट जाने वाला रास्ता बंद होने से शहरियों को मुश्किलात। ट्रैफिक पुलिस का कहना है, दाऊद कॉलेज के करीब BRT प्रोजेक्ट का काम जारी है। आम जितने भी पावर प्रोड्यूसर्स हैं, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर हैं या पब्लिक सेक्टर हैं, सबके कॉन्ट्रैक्ट्स रिव्यू होके इंशाल्लाह आवाम को बहुत अच्छी बचत होगी। IPPs के साथ मुज़ाकरात का असर आम आदमी तक पहुंच चुका। बिजली की कीमतें कम हुई हैं। वज़ीर तवानाई ओवैस लगारी कहते हैं 1100 अरब रुपए की बचत कर चुके। मजीद 15 IPPs के मुआहदों को काबीना में ले जा रहे हैं। अब हुकूमती पावर प्लांट्स की बारी है। तमाम IPPs के मुआहदों पर नजरसानी की जाएगी। वज़ीर आला KP से कुंडा कल्चर के खात्मे पर बात हुई। कुंडा कल्चर के खिलाफ उनकी कारकर्दगी ठीक नहीं थी। बिजली की कीमत कम नहीं हो रही। अवाम के मुंतखब नुमाइंदे अपनी तनख्वाहों में इजाफा कर रहे हैं। जमात इस्लामी ने 17 जनवरी से मुल्क गिर एहतजाज का ऐलान कर दिया। हाफिज नईमुर रहमान कहते हैं, वज़ीर आज़म खुशखबरी दे रहे होते हैं कि स्टॉक इंडेक्स बेहतर हो गया। वज़ीर आज़म बताएं, चीज़ें सस्ती क्यों नहीं हो रही। ख्वाहिश है मुज़ाकरात कामयाब हों। बानी PTI समेत तमाम सियासी कारकुनों को रिहा होना चाहिए। पौने 4 बजे तक मेरा एक बेटा वापस आया। मैंने उनसे पूछा भाई को क्यों नहीं लेकर आएंगे, लेकिन मम्मा मैं जो है ना भाग कर आ गया हूँ। सारे वहाँ से मैं 2 रास्ते हैं यहाँ से, वो आए। फिर मैं उसके बाद 4:05 या 10 मिनट पे मैं नीचे उतरी हूँ। मैंने सब जगह देखा, सब चौकीदार से पूछा, सब जगह नहीं था वो। नॉर्थ कराची सेक्टर 5 से लापता 7 साल के सारिम को पुलिस ढूंढने में नाकाम। वालिद की मुद्दत में मुकदमा दर्ज। FIR के मुताबिक सारिम 7 जनवरी को मदरसे से वापस नहीं आया। कारी ने बताया बच्चा पौने 4 बजे वापस जा चुका है। मस्जिद की सीढ़ियों से सारिम के दस्ताने मिले, लगता है उसे अगवा किया गया है। पुलिस का कहना है बच्चे की बाजियाबी के लिए टीमें तश्कील दे दी गई हैं। उन्होंने ये बताया कि स्टेबल थोड़ा बहुत इस पे वेट डाल सकते हैं। अदर देन दैट जो भी रिपोर्ट्स हैं वो मेडिकल पैनल को साइन करेंगे। अल्लाह का शुक्र है कि 6 वीक्स में समथिंग ये तो मेडिकल पैनल ही बताएगा और डॉक्टर ही बताएंगे। मैं कुछ नहीं बता सकता, मैं डॉक्टर नहीं हूँ, वो बताएंगे। ज्यादा खतरे की बात नहीं, रिपोर्ट मेडिकल पैनल को भेज दी गई है। कौमी टीम स्टार बैटर साइम अयूब की लंदन में मीडिया से गुफ्तगू। असिस्टेंट कोच अजहर महमूद ने कहा सर्जरी नहीं करनी पड़ेगी, डॉक्टर ही बताएंगे साइम अयूब को सेहतयाब होने में कितना वक्त लगेगा। वज़ीर आला पंजाब ने मवेशी पाल स्कीम के तहत लाइफ स्टॉक कार्ड तकसीम कर दिए। मंसूबे के तहत 11 अरब रुपए के बिलासूद कर्जे दिए जाएंगे। कार्ड से 40 से 80 हज़ार मवेशी पालने वाले अफराद मुस्तफीद होंगे। मरियम नवाज ने कहा आज 2 खवातीन को भी लाइफ स्टॉक कार्ड दिए, उन्होंने भी कारोबार शुरू किया। लाइफ स्टॉक कार्ड का दायरा फैलेगा तो घरों में खुशहाली आएगी। पाकिस्तान में पहली बार एनिमल टैगिंग का सिलसिला शुरू किया है। हर जानवर को QR कोड देंगे जिससे मार्केट डिमांड का पता लगेगा।
کراچی میں قبر کی قیمت 14,300 روپے مقرر کر دی گئی۔ میئر مرتضی وہاب کہتے ہیں کہ KMC کے رجسٹرڈ قبرستانوں میں کسی نے مقررہ نرخ سے زائد رقم وصول کی تو کارروائی کی جائے گی۔ شہری 1339 پر شکایت درج کرا سکتے ہیں۔ قبروں کو مسمار کرنے والی مافیا کے خلاف بھی ایکشن ہوگا۔ شاہراہ نور جہاں پولیس کا ایکشن، قبر 60,000 میں فروخت کرنے والا گورکن گرفتار۔ وزارت مذہبی امور نے 5,000 خالی نشستوں پر حج درخواستیں طلب کر لی۔ کل سے پہلے آئیے پہلے پائیے کی بنیاد پر درخواستیں وصول کی جائیں گی۔ ترجمان مذہبی امور کا کہنا ہے نئے درخواست گزار پہلی 2 قسطوں کی مد میں 6 لاکھ جمع کروائیں گے۔ قربانی یا الگ کمرے کے اضافی اخراجات ہوں گے۔ نامزد بینک روزانہ کی بنیاد پر درخواستوں کو پورٹل پر اپلوڈ کریں۔ تعداد مکمل ہونے پر درخواستوں کی وصولی روک دی جائے گی۔ سعودی عرب نے اسرائیلی نقشے کی مذمت کرتے ہوئے اسے مسترد کر دیا۔ سعودی وزارت خارجہ کا کہنا ہے ایسے بے بنیاد اور انتہا پسند اقدامات اسرائیل کے غاصبانہ ارادوں کو ظاہر کرتے ہیں۔ قطر، اردن، متحدہ عرب امارات اور فلسطین کی بھی نام نہاد صہیونی ریاست کے متنازع نقشے کی مذمت۔ صہیونی حکومت نے نام نہاد گریٹر اسرائیل کے نقشے میں مقبوضہ فلسطینی علاقوں کے علاوہ اردن، شام، لبنان اور دیگر عرب ممالک کو صہیونی ریاست کا حصہ دکھایا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کینیڈا کو امریکہ میں ضم کرنے کے بیان پر ڈٹ گئے۔ ٹرمپ نے کینیڈا کو امریکہ کے نقشے میں شامل کر کے تصاویر شیئر کر دی۔ سوشل میڈیا پر نقشے میں کینیڈا اور امریکہ کو ایک ملک دکھایا گیا۔ پورے نقشے پر امریکہ کا جھنڈا بنا ہے۔ ICC وفد کی چیمپئنز ٹرافی انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے نیشنل اسٹیڈیم کراچی آمد۔ PCB آفیشلز کی تعمیراتی کام پر بریفنگ۔ اسٹیڈیم میں تعمیراتی کام 90% مکمل ہو چکا۔ ICC وفد راولپنڈی اور لاہور میں بھی انتظامات کا جائزہ لے گا۔ چیمپئنز ٹرافی کو نقصان پہنچانے کا بھارتی میڈیا کا ایک اور پروپیگنڈا ناکام۔ بھارتی میڈیا نے اسٹیڈیم کے تعمیراتی کام کو جواز بنا کر پوری چیمپئنز ٹرافی پاکستان سے منتقل ہونے کا شوشہ چھوڑا۔ PCB نے لاہور اور کراچی میں ٹرائی سیریز کا اعلان کر کے بھارتی میڈیا کو شٹ اپ کال دے دی۔